अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं असद अली तूर अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड के साथ। आज जो हम आपको बताएंगे, एक तो कल राजा रियाज साहब ने बात की कि 15-20 दिन पहले वज़ीर आज़म इमरान खान और जहांगीर तरीन के ताल्लुकात बहुत बेहतर होके फिर एकदम ख़राब हुए। तो ये सिर्फ पहली दफ़ा नहीं ऐसा हुआ, इसमें कुछ माजी के वाक़यात भी हैं, हम आपको वो भी बताएंगे। जबकि इसके अलावा हम आपको कुछ तारीख के झरोकों से अब ये भी आज बताएंगे आपको कि उस्मान बुज़दार और हमजा शहबाज में भी एक बड़ा दिलचस्प ताल्लुक है। और इसके अलावा हम आपको आज ये भी बताएंगे कि पीपल्स पार्टी और पीडीएम में जो रिफ्ट है वो किस तरह से अब बढ़ती जा रही है, खुसूसन पीएमएलएन और जो पीपल्स पार्टी है उसके दरमियान कशीदगी की वजह से, और इसके असरात और कहाँ कहाँ पर अब नज़र आ रहे हैं। तो सबसे पहले तो आपको बताते हैं कि जो पीपल्स पार्टी की सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन है शाजिया मरी, उन्होंने एक प्रेस रिलीज जारी की है और उन्होंने टॉन्ट किया है कि मौलाना और पीएमएलएन कहते थे कि अगर पीपल्स पार्टी नहीं भी इस्तीफे देते तो हम इस्तीफे देंगे, हम अपने प्लान के मुताबिक जाएंगे। तो उन्होंने कहा कहाँ पे अब उनके इस्तीफे। तो अब बात यहाँ तक आ गई है। और दूसरी चीज़ ये है कि बिलावल भुट्टो ने जो चेयरमैन है पीपल्स पार्टी के, उन्होंने मुलाकात की है पीपल्स पार्टी सिंध के कराची चैप्टर के जो डिस्ट्रिक्ट के जो साउथ के थे उनसे नुमाइंदों से, और उनसे डिस्कशन के बाद उन्होंने अपने उम्मीदवार का टिकट दे दिया है। यानी कि वो मिफ्ता इस्माइल के मुकाबले में अब उम्मीदवार नहीं बिठा रहे और उम्मीदवार खड़ा करेंगे। एएनपी और जेयूएफ ने तो बिठा दिया, एएनपी के मरकज़ कल गए, उन्होंने भी अपना उम्मीदवार विड्रॉ कर दिया मिफ्ता इस्माइल के मुकाबले में, जबकि जेयूएफ फे नहीं विड्रॉ करना चाह रही थी, लेकिन मौलाना फजल रहमान ने इंटरवीन किया है, सिंध चैप्टर पर को कहा है, और अब वो भी उम्मीदवार आज विड्रॉ कर लेंगे। लेकिन पीपल्स पार्टी अब ये इलेक्शन लड़ने का इरादा रखती है। अब या तो देखें कि ये किसी न किसी की किस्म की बार्गेनिंग चिप होगी पीडीएम से, या क्या होगा, जो भी होगा, बहरहाल पीपल्स पार्टी अब ये इलेक्शन लड़ने का इरादा रखती है। इसी तरह जो दूसरी एक चीज़ है वो है, कल राजा रियाज ने जियो न्यूज़ पर आज शाहज़ेब खानज़ादा साहब को इंटरव्यू देते हुए उन्होंने कहा कि जहांगीर तरीन के और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के बड़े करीबी ताल्लुकात हो गए थे, 15-20 दिन पहले बहुत अच्छे हो गए थे। जहांगीर तरीन गांव से आए और उन्होंने आके प्राइम मिनिस्टर को एतमाद का वोट दिलवाया और बड़ा अच्छा रब्ता था, लेकिन फिर एकदम से बाद में साजिशों ने घेर लिया। तो पहले जैसे कि आपको कल हमने बताया था कि जहांगीर तरीन ने पीडीएम के जो पीटीआई के जो अरकान जहांगीर तरीन से मिलने गए, जिनमें 11 एमपीएज और 3 एमएनएज और एक सूबाई वज़ीर और 3 एडवाइज़र्स थे, उनसे गुफ्तगू में जहांगीर तरीन ने कहा कि मैंने इस्टेब्लिशमेंट के कहने पे फिर आके इस्लामाबाद में इसको वोट दिलवाया, सब कुछ किया, लेकिन उन्होंने मेरे साथ क्या किया देखो, 3 FIRs उसके बाद कटवा दी और मेरे बेटे पर भी कटवा दी और हमें मनी लॉन्ड्रिंग के चार्जेस में करवा रहे हैं। तो अब जो बात है, जो ये पहली दफ़ा नहीं है, जब जहांगीर तरीन लंदन गए थे तो उस वक्त भी ज़राए बताते हैं कि फवाद चौधरी और कुछ दीगर लोगों ने कुछ मसालियत करवाई थी, जिसके बाद वज़ीर इमरान खान और जहांगीर तरीन का मैसेजेस की हद तक मोबाइल फ़ोन पर रब्ता बहाल हो गया था। जिसके बाद जब जहांगीर तरीन लाहौर वापस आए तो वो भी दरअसल वज़ीर इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से उनको एश्योरेंस थी कि आप अब बस आ जाएँ और अब मामलात बेहतर चलेंगे, बस आप खामोशी से कुछ अर्सा रहें और फिर आहिस्ता आहिस्ता आपकी पीटीआई में वापस एंट्री हो जाएगी। तो जहांगीर तरीन जब लाहौर आ गए तो उसके बाद आपको पता है चीनी का क्राइसिस था, चीनी की कीमतें 100 रुपये से ऊपर गई हुई थी, फिर एकदम से 80 रुपीज़ तक आई थी। उसके अंदर भी जहांगीर तरीन की मुदाखलत थी। कहते हैं कि जहांगीर तरीन ने वज़ीर इमरान खान को मैसेज किया था और वज़ीर इमरान खान ने जहांगीर तरीन को मैसेज करके पूछा था कि अब इसको किस तरह डील करूँ, ये चीनी की कीमत बहुत ऊपर जा रही है। तो जहांगीर तरीन ने उनको कहा कि आप फौरी तौर पर बैरून मुल्क से चीनी इंपोर्ट करें, और साथ एक टॉन्ट भी किया, और इससे पहले इंपोर्ट कर लें कि लोग फिर कहें कि जेकेटी ने चीनी महंगी बेची है और शुगर माफिया का हिस्सा है और जेकेटी ने मैनिपुलेट करके ज़्यादा पैसे कमा लिए। तो वज़ीर इमरान खान ने उसके फौरी बाद हमाद अज़हर, अब्दुल रज़ाक दाऊद और दीगर को बुलाया और उनको कहा कि फौरी तौर पर चीनी की इंपोर्ट के आर्डर्स दें, और फिर फौरी तौर पर चीनी इंपोर्ट की गई और चीनी 105 रुपये तब थी और 105 रुपये से गिर के फौरी तौर पे 80-85 रुपये पे आ गई थी।
اور کہتے ہیں کہ اس کے بعد وزیر عمران خان نے جب چینی کی قیمت گری تو جہانگیر ترین کو شکریہ کا پیغام بھی بھیجا کہ آپ کی وجہ سے آپ نے مجھے بر وقت اچھا مشورہ دیا. تو اس کے بعد جب یہ انتخابات آئے سینٹ کے اور یوسف رضا گیلانی امیدوار کھڑے ہوئے حفیظ شیخ کے مقابلے میں, تو کہتے ہیں کہ عمران خان نے جب رابطہ کیا اور اسٹیبلشمنٹ نے رابطہ کیا کہ آپ فوری طور پر متحرک ہوں اور حفیظ شیخ کو جتوائیں, تو کہتے ہیں کہ جہانگیر ترین اس کو ایک واپسی کی اوپننگ کے طور پر لے رہے تھے کہ وہ مجھے کہا گیا تھا کچھ عرصہ آپ ویٹ کریں, پھر آہستہ آہستہ آپ کی پی ٹی آئی میں واپس ہم آپ کو ایکٹیو رول دلوا دیں گے. تو جہانگیر ترین نے کہا کہ شاید اب لگتا ہے وہ وقت آ گیا ہے اور اب یہ مجھے ایک اوپننگ مل رہی ہے, کیونکہ زرتاج گل اور دیگر پی ٹی آئی کے رہنما اوپنلی اعلانات کر رہے تھے کہ ہاں جہانگیر ترین آ گیا, اچھے ہو گیا, پارٹی اسٹرانگ ہوگی. حفیظ شیخ کہہ رہے تھے کہ ہاں میں نے رابطہ کیا ہے جہانگیر ترین سے. تو وہ ایک ماحول تھا, لیکن اس کے بعد پھر تعلقات خراب ہو گئے جب افیئرز کٹیں. اس میں کہتے ہیں کہ پھر دوبارہ سے رول بتایا جا رہا ہے جہانگیر ترین کے ذرائع کی طرف سے کہ وہ اسد عمر, شہزاد اکبر اور اعظم خان کا ہے. لیکن کیا جہانگیر ترین صرف اسی تمام شوگر سکینڈل میں عمران خان سے دور ہوئے؟ نہیں, ہم آپ کو ایک اور بڑی ایکسکلوزیو خبر دیتے ہیں کہ جب جہانگیر ترین نے عمران خان کی بشرا بی بی سے شادی کے فوری بعد ایک کھانا رکھا تھا ان دونوں میاں بیوی اور کچھ بہت ہی قریبی پی ٹی آئی کے لوگوں کے لیے, تو کہتے ہیں کہ وہ کھانا سب ڈال کے آ کے اپنے ٹیبل پہ بیٹھ رہے تھے, تو بشرا بی بی نے کھانا ڈالا تو وہ سیدھا جہانگیر ترین کے پاس چل کر آئیں, ذرا یہ کہتے ہیں, اور انہوں نے آ کے جہانگیر ترین سے کہا کہ ترین صاحب میں جادوگرنی نہیں ہوں, آپ مجھے جادوگرنی کہتے ہیں. تو ترین صاحب تھوڑی دیر کے لیے شوق میں چلے گئے کہ یہ کیا مجھے کہہ رہی ہیں. تو انہوں نے تھوڑی دیر کے لیے رکے, دیکھا, اور انہوں نے کہا کہ میں نے آپ کو کب کہا جادوگرنی ہے؟ انہوں نے کہا کہ نہیں, آپ مجھے یہی سمجھتے ہیں, آپ میرے بارے میں یہ سوچ رکھتے ہیں, اور آپ اپنے گھر میں میرے بارے میں یہ الفاظ کہتے رہے. یہ کہہ کے وہ چلی گئیں. تو جہانگیر ترین کافی دیر شوق میں رہے, کیونکہ وہ واقعی بشرا بی بی کو سمجھتے تھے کہ شاید یہ کوئی جادو وغیرہ کرتی ہیں, اور انہوں نے اپنی اہلیہ سے ایک دفعہ مذاق میں گھر یہ بات کی تھی. تو پھر ان کو اندازہ ہوا کہ یہ تو ہماری باتیں بھی سنتی ہیں اور سب کچھ ان کو تو علم ہے یہ تو وہ مزید گھبرا گئے. تو کہتے ہیں کہ وہ بھی ایک رفٹ کا سٹارٹ تھا وہاں سے, جس کے بعد بشرا بی بی نے پھر مزید انٹروین کیا. لیکن اب ہم آپ کو ایک اور دلچسپ خبر جو ہم آپ کو دینے جا رہے ہیں وہ ہے عثمان بزدار اور حمزہ شہباز. آپ کو جب ہم یہ بتاتے ہیں کہ عثمان بزدار جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں, ان کو بھی پی ٹی آئی میں لانے والے جہانگیر ترین تھے, اور یہ بڑی دلچسپ کہانی ہے. کہانی یوں ہے کہ عثمان بزدار اپنے پھپھا, جن کو انہوں نے اب ساؤتھ پنجاب میں لگایا ہے اسپیشل برانچ کا سربراہ, وہ اس وقت ایس پی لودھراں تھے جب جہانگیر ترین دوبارہ الیکشن لڑ رہے تھے, جو کہ وہ جیت بھی گئے تھے, لیکن بعد میں پھر لائف ٹائم ڈسکوالیفائی ہو گئے. تو عثمان بزدار اپنے پھپھا کے تھرو کسی ریفرنس سے انہوں نے کہا کہ میری حمزہ شہباز سے میٹنگ ارینج کروائیں تاکہ میں اگلے 2018 کے الیکشن کے لیے لابنگ کر سکوں, کو اپنے ٹکٹ کے لیے بات کر سکوں. تو وہ ٹائم تو مل گیا, لیکن جب عثمان بزدار گئے تو بہت دیر انتظار کروایا حمزہ شہباز نے اور ملاقات نہیں کی, اور عثمان بزدار خالی ہاتھ واپس آ گئے, ملاقات ہی نہیں کی حمزہ شہباز نے. اور پھر کہتے ہیں کہ باہر نکل کے عثمان بزدار نے اپنے پھپھا انہی کو تیمور بزدار کو کال کی کہ تو انہوں نے تو مجھے ملاقات تک نہیں کی. تو کہتے ہیں وہ ان کو بھی تھوڑے بہت ڈسٹرب ہوئے, تو انہوں نے اسی وقت وہ الیکشن ڈیوٹی پہ تھے, تو انہوں نے جہانگیر ترین سے رابطہ کیا اور کہا کہ آپ اگر کچھ دیکھ لیں عثمان کے لیے, تو انہوں نے کہا کہ اس کو بلوا لو ادھر. تو عثمان بزدار صاحب لودھراں پہنچے, جہانگیر ترین سے ان کے لان میں ملاقات ہوئی, اور پھر عثمان بزدار کا وہ سفر کا آغاز ہوا کہ پھر ان کو ٹکٹ بھی ملا, وہ ایم پی اے بھی بنے, آج وزیر اعلیٰ بھی ہیں پنجاب کے, اور انہوں نے وزیر اعلیٰ کے لیے شکست کس کو دی؟ حمزہ شہباز کو, کیونکہ حمزہ شہباز امیدوار تھے پنجاب میں وزارت اعلیٰ کے 2018 کے الیکشن کے بعد میجورٹی کے باوجود, لیکن عثمان بزدار بنے. تو یہ بھی تاریخی ہوتی ہے کہ کون کیا دن دکھاتا ہے آپ کو. بہرحال اپنا خیال رکھیے, سلامت رہیے, اللہ حافظ.